अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे उर्दू स्टेप 2। क्या पढ़ेंगे? उर्दू स्टेप 2, सफ़ा नंबर 13 निकालें। हमारा सबक है सबसे अच्छा दोस्त। कौन सा सबक है हमारा? सबसे अच्छा दोस्त। दोस्त किसे कहते हैं? जो हमारे बुरे वक्त में काम आता है, हमारा साथ देता है, हमारी हर मुश्किल को आसान करता है। एक दोस्त अच्छा होता है और एक बुरा दोस्त होता है। बुरा दोस्त वो होता है जो हमें बुराई के कामों में मुब्तला करता है, यानी हमें बुराई की तरफ भेजता है, हमें बुरे काम सिखाता है। और अच्छा दोस्त वो होता है जो हमें अच्छाई के काम सिखाता है, हमें अच्छी बातें बताता है, हमारी मुश्किलात को हल करता है। जबकि बुरा दोस्त हमें हर मरतबा मुश्किलों में मुब्तला कर देता है, यानी मुश्किलों में डाल देता है। तो हमें हमेशा अपने गिर्द ऐसे दोस्त बनाने चाहिए जो हमें हमेशा हमारा साथ दें, हमारी मुश्किलों में हमारा साथ दें। दोस्त की खूबी क्या होनी चाहिए? दोस्त वो होना चाहिए जो हमारी ज़रूरत को पूरा करे, जो हमारी हिफाजत भी करे, जो हमें सीधा रास्ता दिखाए और हमें नेक बनाए। ठीक है, हमें हमेशा ऐसे दोस्त बनाने चाहिए जो हमेशा हमें इन तमाम बातों पर अमल करने वाले बनाए, जबकि हमें बुरी कामों में मुब्तला ना करें। आपके भी कुछ दोस्त होंगे जो आपकी इस तरह मदद करते होंगे। हमें भी हमेशा ऐसे दोस्त बनाने चाहिए जो हमेशा हमारे बुरे वक्त में साथ दें। आपके भी कोई दोस्त होंगे जिसे आप अपनी तमाम बातें बताते होंगे, तो हमें हमेशा ऐसे दोस्तों को अपनी तमाम बातें बतानी चाहिए जो हमें मालूम हो कि वो किसी और को नहीं बताएंगे, अपने तक रखेंगे। इतना हमें भरोसा होना चाहिए, यानी जो हमारा दोस्त है हमें उस पर भी इतना भरोसा होना चाहिए कि अगर हमसे कोई बात हम अपनी कोई उसे बात बताएं तो वो आगे किसी को बताए नहीं, बल्कि हमारी उस परेशानी को हल भी करे। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे सबसे अच्छा दोस्त। क्या पढ़ेंगे? सबसे अच्छा दोस्त। प्यारे बच्चों, आइए हम आपको सबसे अच्छे दोस्त से मिलवाते हैं। प्यारे बच्चों, आइए हम आपको आपके अच्छे दोस्त से मिलवाते हैं। लेकिन इससे पहले आपको एक अच्छे दोस्त की खूबियाँ बताएंगे। यहाँ हमें ये बताया जा रहा है कि हम आपको आपके अच्छे दोस्त से मिलवाएंगे और आपको दोस्त की अच्छी खूबियाँ बताएंगे, यानी हम जो अपने दोस्त बनाते हैं उसमें क्या क्या खूबियाँ होनी चाहिए अच्छे दोस्तों में, बुरे दोस्तों में नहीं। एक अच्छे दोस्त की सबसे पहली खूबी होनी चाहिए उसकी सच्चाई। वो इतना सच्चा होना चाहिए कि आप उस पर हर वक्त भरोसा कर सकें। यानी हम दोस्त बनाएंगे, जो हम दोस्त बनाते हैं उसकी सबसे अच्छी खूबी ये होनी चाहिए कि वो सच्चाई का साथ दे, हमेशा सच्चा हो, कभी झूठ का साथ नहीं दे, और हम उस पर हमेशा भरोसा कर सकें। दूसरी खूबी ये होनी चाहिए कि आपको जब उसकी ज़रूरत हो वो आपके पास हो, वो आपके काम आए। तीसरी खूबी ये कि वो ताकतवर हो, आपकी हिफाजत करना जानता हो। चौथी खूबी ये कि आप अपने दिल की हर बात उसे बताएं और वो आगे किसी को आपकी बात ना बताए। दूसरी खूबी क्या होनी चाहिए? दूसरी खूबी ये होनी चाहिए कि जब आपको उसकी ज़रूरत हो तो वो आपके पास हो, वो आपके काम आए। तीसरी खूबी ये कि वो ताकतवर हो और आपकी हिफाजत करना जानता हो, यानी अगर आप कभी मुसीबत में मुब्तला हो जाएं तो वो अपनी ताकत के ज़ोर पर आपकी हिफाजत भी करे। चौथी खूबी क्या है? चौथी खूबी ये होनी चाहिए कि अगर आप उसे अपनी कोई दिल की बात बताएं तो वो किसी बात को आगे ना बढ़ाए बल्कि अपने तक रखे। आपका दोस्त आपको सीधा रास्ता दिखाए और बुराई से बचाए, आपको नेक बनाए और आपको मुश्किलों से निकाले। दोस्त का फ़र्ज़ ये भी है कि वो आपको सीधा रास्ता दिखाए, हमेशा सीधा रास्ता दिखाए, बुराई के रास्ते से रोके और नेक बनाए और आपको हमेशा मुश्किलों से बचाए। सच बताइए, आप ये सारी खूबियाँ अपने दोस्त के अंदर देखना चाहते हैं ना? तो आप हमको बताते हैं कि ये सारी अच्छी बातें किस में हैं। अब यहाँ बताया जा रहा है कि अब हम बताते हैं आपको कि ये सारी खूबियाँ किसके अंदर हैं। ये सारी अच्छी बातें हमें पैदा करने वाले अल्लाह ताला में है। मतलब ये सारी खूबियाँ हमें हमारे अल्लाह ताला में मिलती, यानी अगर हम अल्लाह ताला को अपना अच्छा दोस्त बना लें
تو وہ اللہ تعالیٰ ہمیں مشکلوں سے ہی بچائے گا، حفاظت بھی فرمائے گا ہماری سچا بھی ہے اللہ تعالیٰ کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ اور اگر ہم اسے اپنی کوئی دل کی بات بتائیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے تک رکھے گا اور ہماری اس میں مدد کرے گا۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کو اپنا اچھا دوست بنانا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں پیدا کرنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو اگر ہم اپنا دوست بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے گا۔ ہم جب اللہ تعالیٰ کو اپنا دوست بنا لیں گے تو پھر ہمیں کسی مشکل سے اور کسی ظالم سے ڈر نہیں لگے گا۔ ہمارا دوست ہماری جان و مال کی حفاظت کرے گا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے جو چاہے مانگ سکتے ہیں۔ یعنی یہاں میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کو اپنا دوست بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ مشکلوں سے بچائے گا۔ اگر کوئی ظلم کرنا ہوگا تو ہم پر وہ ظلم سے بھی ہمیں ڈر نہیں لگے گا، کیونکہ ہمارے جان و مال کی حفاظت کون کرے گا؟ پھر اللہ تعالیٰ۔ اور ہم اللہ تعالیٰ سے جو چاہیں گے وہ ہمیں دے دے گا۔ وہ ہمیں دیتا ہے اور بہت زیادہ دیتا ہے۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ ہی ہمارا سب سے اچھا دوست ہے، اور یہ دوستی تبھی آگے بڑھے گی جب ہم اللہ تعالیٰ سے اتنی محبت کریں جتنی وہ ہم سے کرتا ہے۔ ہم اسی سے مدد مانگیں اور کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں اور نہ کسی کے سامنے اپنے سر کو جھکائیں۔ جب ہم یہ سب باتیں اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو ہم دنیا کے سب سے اچھے انسان بن جائیں گے۔ آئیے وعدہ کریں کہ ہم آج سے اپنا سب سے اچھا دوست اللہ تعالیٰ کو بنائیں گے اور اسی کے کہنے پر چلیں گے، کیونکہ ہمیں اپنے دوست کو ہمیشہ خوش رکھنا ہے۔ اب یہاں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو ہمیں دے گا بھی اور ہمیں بہت زیادہ دے گا، اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارا سب سے اچھا دوست ہے۔ اور یہ دوستی تبھی آگے بڑھے گی جب ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں گے۔ یعنی ہم اللہ تعالیٰ سے اگر محبت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری دوستی کو اور مضبوط بنا لے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے۔ تو اگر ہم اللہ تعالیٰ سے اچھی اور پکی والی دوستی کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری محبت کو اور یقینی بنا دے گا اور مضبوط کر دے گا۔ جتنی ہم اس سے مدد مانگیں گے اور ہم اسی سے مدد مانگیں اور کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے ہمیں مدد مانگنی چاہیے اور ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں اور نہ کسی کے سامنے اپنے سر کو جھکائیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کسی کے ذریعے سے کسی کو مدد مانگتے ہیں، انہیں کے آگے ہاتھ پھیلا لیتے ہیں، ان کے آگے سر بھی جھکا دیتے ہیں، جبکہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جب ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور دے گا، تو ہمیں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانے چاہیے۔ جب ہم یہ سب باتیں اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو ہم دنیا کے سب سے اچھے انسان بن جائیں گے۔ اب آپ سب کو یہ وعدہ کرنا ہے کہ آج سے آپ سب اللہ تعالیٰ کو اپنا دوست بنائیں گے اور اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ خوش رکھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی ہمیشہ پھر ہمیں خوش رکھے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ آپ کو اب اس سبق کی پڑھائی کرنی ہے گھر میں، اور میں نے آپ کو یہ سمجھا دیا ہے۔ اللہ حافظ۔